Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. I hope you are doing well. Today I want to explain of related of Khatwala Park related. उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले भाई मेरी रूटीन है, तो आपकी रूटीन यही होनी चाहिए कि अल्लाह पाक का नाम लिया जाए, ठीक है। और गुजारिश आपसे यही है कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और लाइक करें और कमेंट्स कर दिया करें अगर आपको समझ आए। इंसान जब अच्छा सोचता है इंसान जब अच्छा सोचता है तब अल्लाह खुद ब खुद इसके रास्ते आसान कर देता है। माशाल्लाह कितनी प्यारी बात है भाई। जब आप अच्छा सोचना स्टार्ट कर देते होते हैं ना, फिर आपके रास्ते भी आसान हो जाते हैं। आपकी जो मुश्किलें होती हैं वो ऐसे इरेज हो जाती हैं कि आपको पता भी नहीं चलता, ठीक है भाई। ये कल वाली वीडियो है, मैंने ना कल गटवाला पार्क के लिए गया था, तो यहाँ पे मैंने वीडियो बनाई थी। मुझे विज़िट के लिए कहा था, ठीक है, इसलिए मैं गया था वहाँ पे। आपको रूटीन में ये आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पे जो बर्ड्स वगैरह है, ठीक है, वो भी एक एक वन बाय वन करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये मेन चीज़ है जो एलिगेटर है, मगरमच्छ, इनके लिए मैं गया था वहाँ पे गटवाला पार्क में, सही है। तो आपने मुझे बताना है ये सही रियल है कि नहीं है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे मेन मकसद मेरा जाने का यही था कि वहाँ पे एलिगेटर है और माशाल्लाह व्यू भी बहुत अच्छा है। काफ़ी पार्क में एंटरटेनमेंट भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, ठीक है, और प्राइस वगैरह भी बहुत लो रेट है, ठीक है। लेकिन वहाँ पे जो जानवर वगैरह है, ठीक है, एनिमल्स है, वो बहुत माशाल्लाह प्यारे हैं, ठीक है। वहाँ पे माशाल्लाह हिरन है, ठीक है, बारहसिंगा है, ठीक है, बहुत से ये आपके सामने ये बारहसिंगा है, ठीक है। वहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे एनिमल्स हैं, सही है। तो कुछ तो ऐसे भी एनिमल्स हैं जिनका मुझे नाम ही नहीं आता, सही है। काफ़ी बड़ा रेवड़ है इनका, एक एक करके सेपरेट सेपरेट ये आपके सामने एनिमल्स आपको नज़र आएंगे। ताकि कोशिश तो करूँगा इनका नाम भी बताऊँ, अगर ना आया तो काइंडली आप सर्च कर लें, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो चीज़ें हैं बहुत ही ज़बरदस्त हैं, ठीक है। तो आपसे यही गुजारिश है, जो काम तो इंसान करता है, ठीक है, संडे जब आता है, ठीक है, तो बंदे को आउटिंग वगैरह पे जाना चाहिए अगर तो जा सकता है, ठीक है ना। क्योंकि भाई काम के साथ साथ बंदे को एंजॉय भी करना चाहिए, ठीक है ना, आउटिंग वगैरह पे भी जाना चाहिए। मैं ये नहीं आपको कह रहा आप हर बार जाएं, जितना आप मुनासिब हो सके, क्योंकि इंटरटेनमेंट से आपका जो माइंड आता है ना वो बहुत फ्रेश हो जाता है। ऐसे ही जो मेन मेरा जाने का मकसद था ना वो ये था कि वहाँ पे इन्वायरमेंट को चेक करना, ठीक है। वहाँ पे जो जो एनिमल्स हैं उनको मैंने देखना, ठीक है। हिरन तो मैंने पहले भी देखी हुई है, ठीक है, लेकिन जो मेन चीज़ थी ना वो एलिगेटर था और नील गाय थी, सही है, जो मेन चीज़। तो वो मैं देखने गया हूँ, वो मेरा बड़ा भाई जा रहा है साइड पे, ठीक है, ये मैं आपके सामने हूँ। तो मैं फैमिली के साथ गया था वहाँ पे। मैं जहाँ भी जाता होता हूँ कोशिश मेरी यही होती है कि मैं फैमिली के साथ साथ जाऊँ, ठीक है, क्योंकि ख़ुद तो बंदे ने इंटरटेनमेंट करना है, अपनी फैमिली को भी करवाना चाहिए ना। फैमिली का भी वही हक होता है। ये मेरा बड़ा भाई है जिसने कैब ली हुई है और साथ में ये मेरा छोटा भाई है। तो वो भी आपके सामने ये देख सकते हैं, जो घास होती है उसने नीचे तोड़ के दी है, इसे सारे एनिमल्स ने इकट्ठे हो जाने हैं, सही है। आपके देखे तो सही कितना प्यारा ये इन्वायरमेंट लगता है जब इंसान देखता है कि जानवर वगैरह अच्छे अच्छे आपके सामने हो, ठीक है। लेकिन ये जो माशाल्लाह जो बाड़ है ना, जाली वगैरह जो लगाई ये नील गाय है भाई। आपने मुझे बताना है ये नील गाय क्या क्यों इसको कहते हैं, सही है ना। क्योंकि भाई मुझे नहीं समझ आई इसे नील गाय क्यों कहते हैं। तो मैंने काफ़ी सर्च तो नहीं की इसके बारे में, आपको बता रहा हूँ इसे नील गाय कहते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे आया था स्पेशल नील गाय और एलिगेटर के लिए। तो ये भाई आज की मेरी ड्रेसिंग थी। तो जब मैं वहाँ पे गया था घाट वाले पार्क में, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा ये एलिगेटर है भाई। आपने मुझे बताना ये मूवमेंट करता है कि नहीं करता। मुझे तो ये वैसे स्टोन का लगता है,
تو کچھ تو کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے بس، لیکن میں نے زوم ایڈ کر کے بہت کلیئرلی بنائی ہے. ایک آپ کے سامنے ایلیگیٹر ہے، ایک وہ سامنے ایلیگیٹر ہے، اور ایک ساتھ میں یہ ہے. 3 ایلیگیٹر آپ کو نظر آ رہے ہیں صحیح، اور ایک یہ ہے بھائی ایلیگیٹر. تو آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ تو موومنٹ بھی نہیں کرتا ہے، ایسے لگتا ہے جیسے ویسے ہی تھکا، بہت دیر کا تھکا ہوا ہے. یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ ایلیگیٹر جو ہے نا، یہ بھائی موومنٹ نہیں کر رہے تھے. اور یہ آپ کے سامنے پیکوک ہے، مور وغیرہ ہے. تو میں ابھی ان کو جو سیٹی وغیرہ ہے وہ لگا رہا ہوں، تو وہ ایٹنگ کر کے کھا رہے ہیں. لیکن پھر بہت ہی اریٹیشن ہوتی ہے نا انسان کو جب وہ کھانا وغیرہ کھائے، ایسے جانور بھی ہوتے ہیں. تو بہت ہی اچھا بھائی ٹور رہا ہے میرا. تو یہی ہے کہ گڑھ والا پارک بہت زبردست ہے. اگر آپ نے جانا ہے تو ٹائم سے جائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے پورا وزٹ بھی نہیں کیا. ابھی ہم بھائی کھیلنا اسٹارٹ ہو گئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. پہلے وزٹ کیا ہے کمپلیٹ جاتے، تو اس کے بعد میں نے پلے گیم کی کہ ٹھیک ہے. وہاں پہ بہت ساری چیزیں ہیں بھائی، صحیح ہے نا. میرے حساب سے پارک بہت زبردست ہے. تو ایک بار آپ وزٹ کریں، صحیح ہے، کیونکہ جو چیز مجھے اچھی لگتی ہے نا وہی میں ہر بندے کو کہتا ہوں کہ اچھی چیز ہے، آپ بھی ٹرائی کریں وہاں پہ. تو وہاں پہ مختلف جو چیزیں ہوتی ہیں، انسان دیکھ کے انسان کا انوائرمنٹ، جو مائنڈ کا انوائرمنٹ ہوتا ہے نا، مائنڈ کے انوائرمنٹ کا بھی بھائی بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ اسے بھی ہم نے چینج کرنا ہے. تو آپ نے ساتھ ساتھ مائنڈ کا بھی اپنا ٹھیک رکھنا ہے، فٹنس بھی اپنی رکھنی ہے، صحیح. تو کھیل کود بھائی لازمی کیا کریں، اس سے ہی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. صحیح، یہ نہیں بھائی اریٹیٹ آپ ہوں، کام میں اتنے بزی ہو جائیں کہ پھر اپنا نا مصروفیت اپنے لیے نہ نکال سکیں، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے بھائی اپنے لیے بھی ٹائم نکالا کریں، انجوائے کیا کریں زندگی کو. ابھی یہ واپسی کا ٹائم ماشاء اللہ ہو گیا تھا، تقریباً عشاء کے بعد کی واپسی ہو رہی ہے. تو بھائی دیکھیں، جب آپ جہاں بھی جاتے ہیں نا تو انسان کو ٹائم لگتا ہے، صحیح ہے. تو لیکن جو ٹائم اسپینڈ ہوتا ہے نا، اس کے بعد آپ سوچیں کہ آپ نے کیا وہاں پہ کیا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ بہت یادیں رہ جاتی ہیں انسان کے لیے، بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اس لیے بزی لائف میں لازمی تھوڑا سا اپنا انٹرٹینمنٹ کا ٹائم نکالا کریں، اس سے آپ فریش ہو جاتے ہیں، صحیح ہے نا. تاکہ تھوڑا سا ہنسی مذاق انسان کے میں رہے نا، تو پھر ہی بندہ کامیاب ہو سکتا ہے. تو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو آپ نے شیئر بھی کرنی ہے بھائی، دوسرا بندہ بھی دیکھے نا. اکیلے ہی اچھی ویڈیو اپنے پاس نہیں نہ رکھنی. ابھی جو اس کے بعد ہے تھوڑی سی جو کیپچر کی تھی میں نے پکچر، وہ میں اینڈ پہ لگا دی ساتھ. پھر اس کے بعد بھائی جب انسان جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو کھانا چانا بھی ہونا چاہیے نا تھوڑا سا. اللہ گلے کے بعد انسان بھی تو کھانا وغیرہ بھی کھاتا ہے. تو بعد میں جو فیوریٹ تو نہیں ہے، لیکن بعد میں پھر انجوائمنٹ کے بعد بھائی کھانا وغیرہ بھی ہونا چاہیے نا. بھئی یہ لاسٹ کی ڈش تھی سویٹ نا، سے رات سردی تھی اور اوپر سے آئس کریم کا ہی زبردست انوائرمنٹ رہا. وہاں پہ انوائرمنٹ بھی بہت زیادہ چینجنگ آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ میں بھی بہت چینجنگ آ جاتی ہے. اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو کائنڈلی آپ نے لائک کرنا ہے، ٹھیک ہے. ویڈیو شیئر کرنی ہے تاکہ دوسرا بندہ بھی دیکھ سکے، صحیح ہے. تو روٹین میں اب میں نے تو اپنی ٹریننگ کی ویڈیو سینڈ کی، میں نے کہا یہ بھی آپ کو ویڈیو سینڈ کر دوں تاکہ یہ بھی بھائی لائف کا حصہ ہے. تو اگر آپ کو کوئی ویڈیو چاہیے، کوئی جگہ کے بارے میں انفارمیشن چاہیے، تو وہ بھی آپ کو میں بتا دوں گا کون کون سی جگہ اچھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، آؤٹنگ کے لیے. تو ٹیک کیئر ایوری ٹائم اینڈ اللہ حافظ.